नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों के बीच रूबरू हुआ हूँ अल-मुश्किल कुशा नेशनल तंजीम की जानिब से। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अल-मुश्किल कुशा नेशनल सोसाइटी अपने मकसद ईमान बेदारी और दीन ईमान की मजबूती महज खिदमत खल्क पर शहर शहर गांव-गांव कस्बों में पूरे हिंदुस्तान में जा जाकर कौम और समाज की खिदमत कर रही है। अल-मुश्किल कुशा नेशनल सोसाइटी की जानिब से तमाम एजुकेशन इदारे, सेंटर और सिलाई सेंटर ये मुहैया करा के तमाम जो गरीब गुरबा हैं, यतीम हैं, बेसहारा लाइम लोग हैं, उनके लिए खिदमत की जा रही है। इस सब को और आगे बढ़ाते हुए आपको मैं एक और जानकारी दूं कि अल-मुश्किल कुशा नेशनल तंजीम की जानिब से सदाए बुलंद और हक के वास्ते अखबार भी समाज में चल रहा है, जो शाहजहांपुर ज़िले से पहली बार हिंदी, उर्दू और अंग्रेज़ी में छप के आ रहा है। साथ ही गांव दराज घर घर कौमी मैगजीन सदाए बुलंद के नाम से भी उर्दू और हिंदी में छपकर घर घर तक पहुंचाई जा रही है। इस बीच में एक बात मैं कहना चाह रहा हूँ। सबसे पहले रमज़ान मुबारक का महीना है और ये महीना बाबरकत का महीना है। इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला अपने ईमान वाले बंदे बंदियों पर, इबादतगार नमाजी परेजियों पर, रोज़ेदारों पर जो दूसरे महीने के एवज में इस महीने में 70 गुना सवाब बढ़ा देता है। जो बंदा बंदी नेकी करता है, सदका ज़कात निकालता है, नमाज पढ़ता है, तरावी पढ़ता है, कुरान पढ़ता है। तो इसी के साथ आज मैं एक ऐसे मसले को लेके आया हूँ जो ज़्यादातर आप लोग देख रहे होंगे कि साल भर में जो एक महीना रमज़ानुल मुबारक का आता है, इस महीने में ही मुसलमान भाई अपनी हलाल कमाई की ज़कात, सदका, फितरा या ताउन जो भी कुछ करते हैं इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। तो एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि अल-मुश्किल कुशा नेशनल तंजीम एक टीम गठित करती है हर साल में, जो गरीब गुरबा, बेवा, बेसहारा हैं, जो बच्चियां, बेटियां हैं, बहनें हैं, जिनके घर में कोई मर्द, भाई या शौहर या बाप कमाने के लायक नहीं होता है। तो हम लोग ऐसे लोगों को तलाश करते हैं घर घर जाकर, और जो हम लोग एक पैकेज बनाते हैं या किसी गरीब गुरबा की बेटी की शादी करवाते हैं, हम लोग उसको वहाँ पर घर पे जाके उसका इंतज़ाम कर देते हैं। खूब उसको जांच पड़ताल करके उसकी जानकारी लेकर कि हाँ ये इस लायक है या नहीं है। तो वहाँ तक आपका जो भी हमारे सोसाइटी में, हमारे खानका में जो भी ताउन आता है, अभी तक तो ऐसा कोई ख़ास ताउन आया नहीं है, लेकिन हाँ जो भी आता है, जो लोग देते हैं ज़कात, फितरा, सदका, वो उन लोगों तक पहुँचाया जाता है जो इसके हकदार होते हैं। वहीं इस महीने पर भी हमारा सिलसिला जारी है। तो आप लोगों से ये गुजारिश है कि जो फ़कीर, जो घर घर दरवाजे दरवाजे रोज़ पेशेवर हैं, जो एक अपना धंधा बनाए हुए हैं, रोज़गार बनाए हुए मांगने का, ऐसे लोगों को अगर आप सदका फितरा देंगे तो जिनको हक है, जिनका हक ये है कि हम तक पहुंचना चाहिए वहां तक नहीं पहुंचता है, तो ये भी एक बेईमानी है, ये भी एक नाइंसाफ़ी है। हमारे कौम, हमारे दीन ने हमको ज़कात और फितरा और सदका निकालने का इसलिए हुक्म दिया कि हम कोई भी हम में से गरीब गुरबा न रह जाए, लाचार मोहताज न रहे। तो इसलिए हमारा मकसद है, हमारी एक ये पहल और कोशिश रहती है ईमान बेदारी को लेकर कि हम लोग कोशिश ये करते हैं कि जहाँ जो जिसकी ज़रूरत है वहाँ तक आपका ताउन, आपका सदका, ज़कात, फितरा पहुँचाता हूँ। दूसरी बात, यहाँ हम खड़े हैं, ये एक इदारा है, मदरसा है, स्कूल है। यहाँ पर इंग्लिश मीडियम, हिंदी, उर्दू, अरबी मीडियम अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से बच्चे पढ़ रहे हैं और यहाँ पर भी काफ़ी ज़रूरतें होती हैं। तो आप लोगों से ये गुजारिश है कि जो ताउन करें
صدقہ فطرہ زکوٰۃ وہ آپ لوگ ہمارے کانٹیکٹ نمبر پر جو میں آپ کو بتا رہا ہوں اور ایڈریس پر اور جو واٹس ایپ نمبر ہے اس پر آپ جو نیچے اسکرین پر چل رہا ہے اس پر آپ سلپ ضرور بھیجیں، یا آپ QR کرتے ہیں تو اس کی بھی سلپ آپ شیئر کریں۔ اور کسی کو بھی ایک بات میں اور بتاتا چلوں کہ ہماری سوسائٹی کی جانب سے اگر کوئی بھی ہماری سوسائٹی کی یا خانقاہ کی یا مدرسے کی کوئی پرچی لے کر آپ تک پہنچتا ہے تو پہلے آپ ہمارے کانٹیکٹ سے آپ رابطہ کریں، ہمارے نمبر سے رابطہ کریں، کیونکہ پچھلے گزشتہ سال میں ایسا بہت بار آیا ہے کہ ہمارے نام سے، ہماری سوسائٹی کے نام سے لوگوں نے تعاون لیا جو ہم تک نہیں پہنچا، ہماری سلپ بھی کہیں نہ کہیں سے وہ کاپی کر کے لے گئے اور ہمارے نام سے، ہمارے یا مدرسے کے نام سے یا ہماری سوسائٹی کے نام سے، صدائے بلند میگزین کے نام سے یا اخبار کے نام سے، لوگ ایڈ کے نام سے کہیں پر بھی اگر آپ سے تعاون مانگنے پہنچتے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے نمبر پہ آپ جو آپ کو اسکرین پر دکھ رہا ہے اس پہ آپ رابطہ کریں۔ اور جو میں نے آپ سے بولا ہے کہ آپ کا تعاون ہم اس جگہ تک پہنچاتے ہیں جہاں جس کا حق ہوتا ہے، تو آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے۔ آج 15 روزے ہو چکے ہیں اور 14 روزے یا 15 اور باقی رہ گئے، وقت بہت رفتار میں ہے، تو آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ اپنا صدقہ فطرہ زکوٰۃ المشکل کشا نیشنل سوسائٹی خانقاہ کو جمع کریے۔ ہماری ٹیم آپ کی یہ مدد کرے گی کہ جہاں پر آپ کا پہنچنے کا ہے وہاں پر وہ صدقہ فطرے کی رقم پہنچائی جائے گی، اور ان غریب غرباؤں کو جن کو اس بات کی ضرورت ہے، جو وہ بھیک نہیں مانگ سکتے، وہ چاہتے ہیں کہ ہماری کوئی مدد کرے، لیکن پیشے ور لوگ جو بھکاری ہے گلی گلی اور جو عیدگاہ یا جمعہ کے دن بیٹھے ہوتے ہیں، کچھ اس میں لیڈیز بھی شامل ہوتی ہیں، تو ان کو دینے سے بہتر ہے کہ جو بیچارے خوددار لوگ ہیں، جو محتاج ہیں گھروں میں، جن کے کوئی کھانے پینے کا نہیں ہے، وہاں تک پہنچایا جائے۔ آپ لوگ نہیں یہ کام کر سکتے ہیں تو ہمارے تک آپ اپنی رقم، اپنا زکوٰۃ فطرہ صدقہ بھیجیے، پہنچائیے، ہم وہاں تک پہنچائیں گے انشاءاللہ، کیونکہ ہماری یہ ذمہ داری، ہمارا یہ کام ہے خدمت خلق کرنا۔ اور آپ لوگوں کو بھی یہ المشکل کشا نیشنل سوسائٹی خانقاہ دعوت دیتا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ایک جماعت پر قائم رہیے، سنی صلاتوں پر قائم رہیے اور سنی بنے رہیے۔ حضرت اعلیٰ حضرت کا دامن پکڑ کے ہم انشاءاللہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ آپ لوگوں سے یہ دعا کی درخواست ہے کہ آپ بھی ہمارا ساتھ دیں، سوسائٹی کا ساتھ دیں، انشاءاللہ تعالی ہمارا المشکل کشا نیشنل سوسائٹی کا کام، ایمان بیداری کا کام جاری اور طاری ہے۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔